अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अफ्तार ट्रांसमिशन में मैं हूँ नौरीन। मैं हूँ तालिब मोहसिन। आज का हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन है हदायत की तौफीक। अल्लाह पाक ने हमें कुरान पाक दिया हदायत के लिए। अब ये रमज़ान का महीना है, ये अल्लाह ने हमें दिया कि हम इसमें जितनी चाहें इबादत करें। पाक महीना है, इबादत का अजर ज़्यादा है, हम कंपोज्ड ज़्यादा हैं, हमारे पास फ़रागत का वक्त ज़्यादा है। तो हमारे पास एक ये कॉन्सेप्ट भी होता है कि हदायत की तौफीक सिर्फ़ हमें रमज़ान में ही मिलती है। हदायत की तौफीक का कॉन्सेप्ट हमें रमज़ान में ही बनाना चाहिए। तो तालिब साहब, क्या रमज़ान में जो ज़ाहिर है कि वक्त हमारे पास बहुत है और एक फ्रेम ऑफ माइंड भी बना हुआ है, तौफीक तो हमें बहुत मिलती है, हदायत भी मिलती है, अजर भी ज़्यादा है, लेकिन इसका क्या ये मतलब है कि बाकी महीने हदायत से फ़ारिग हैं, या बाकी महीनों में हम कोई नेकी का काम करेंगे तो हमें अजर नहीं मिलेगा, या बाकी महीनों में खुदा ताला हमारी शहरत से दूर हो जाता है और रमज़ान में करीब हो जाता है? नहीं, असल में बात बुनियादी तौर पर यह है कि ये चूँकि अल्लाह ताला ने एक सहूलत इंसानों के लिए पैदा की कि रमज़ान के आते ही शयातीन को बांध दिया जाता है, तो हमारे अंदर जो ख़राबी है वो तो उसी तरह मौजूद है, उसके असरात भी हमारे ज़रा सोई हो जाती है, वो ज़रा कमज़ोर पड़ जाती है, और जो रोज़ा रखने की कैफियत है और हालत है, तजुर्बा है, उससे भी हमें मदद मिलती है। और फिर अल्लाह ताला की तरफ से एक दीनी सा माहौल ऑल ओवर, घर में बाहर जी हर तरफ, तो इस वजह से हम ज़रा बेहतर होते हैं दीन के एतबार से, और दीन की तरफ हमारा रुझान ज़्यादा होता है, दीनी सोच में हमारे बेहतरी आई होती है। और फिर जब हम इसके साथ तिलावत को ऐड कर लेते हैं, अपनी नमाज़ों को बेहतर कर लेते हैं, फिर सीखने और सिखाने के, दीन सीखने और सिखाने की मसरूफियात में शामिल होना शुरू हो जाते हैं, तो ये बेहतर होता चला जाता है और हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद के, खुदा के, रसूल के करीब होना शुरू हो जाते हैं। तो इससे ये तसव्वुर पैदा होता है कि शायद रमज़ान में हिदायत की तौफीक ज़्यादा मिलती है। हालांकि अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला ने इंसान के लिए दुनिया बनाई, इंसान को अल्लाह ने आजमाइश के लिए बनाया, मगर जो इंसान को अल्लाह ने कंपोज किया, इंसान की फितरत में अल्लाह ताला ने रख दिया है कि वो अगर चाहे तो वो हक की तरफ लपक सकता है ज़्यादा। खड़ा तो उसको दौराहे पे किया है, दोनों रास्ते उसको दिखाए हैं, मगर हक जब उसके सामने आता है तो उसको समझने की, पाने की, कबूल करने की और उस पर चलने की तौफीक जो है वो इंसान के अंदर है। बिल्कुल। अब वो जिस वक्त को चाहे वो अवेल कर सकता है, जब वो चाहे उस पर चल सकता है, जैसे चाहे खुद को कंपोज कर सकता है। जी, तो ये जो बात आपने फरमाई है वो ये कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा कैसे किया, क्या सलाहियत दे के पैदा किया, तो हमें मालूम होता है कि इंसान के अंदर हक को समझने और हक को कबूल करने की पूरी सलाहियत हासिल है। हक जो कि हदायत है, जो हदायत है, उसको समझने और उसको कबूल करने की पूरी सलाहियत इंसान को देकर पैदा किया गया है। तो एक बात तो ये है। दूसरा मसला क्या है कि इंसान को आज़ादी दी गई है, वो चाहे तो हक को इख्तियार करे और चाहे तो इन्हिराफ करे और गुनाह के रास्ते को इख्तियार करे। ये आज़ादी क्यों दी गई है? ताकि अल्लाह ताला इंसान के अपने इरादे से किए हुए अमल पर उसको जज़ा या सज़ा दे, इसलिए कि क़यामत आनी है, अदल होना है। तो इंसान को आज़ादी दी गई, एक आजमाइश में डाल दिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो मुसल्ला नहीं है हिदायत को कबूल करने के लिए या हिदायत को समझने के लिए। इंसान की ये जो फितरी सलाहियत है, इंसान इसको ख़राब करते रहते हैं, वो तासुबात में मुब्तला होते रहते हैं, वो कल्चर का शिकार हो जाते हैं, वो फ़लसफ़ों का शिकार हो जाते हैं, तो यहाँ उनको मुश्किल पेश आती है। चुनांचे असल ज़रूरत इस बात की है कि इंसान अपने अंदर मौजूद इस सलाहियत को ज़िंदा और बेदार रखे। नहीं, जब हम ये कई दफ़ा कहते हैं कि नहीं जी मुझे तो समझ ही नहीं आती, मैं तो फॉलो ही नहीं कर सकता, इससे हमें ये समझ में आ रही है कि जब अल्लाह ताला ने हर इंसान में एक सलाहियत रखी है तो उसकी अपनी कोताही है कि वो उस खाने को एक्सप्लोर ही नहीं करता, हिदायत की तरफ जाता ही नहीं है। ये हम नहीं कह सकते कि अल्लाह ने मुझे जो मेरी अल्लाह ने फितरत बनाई है उसमें हदायत नहीं रखी, ये हमारी कॉम्पोजिशन है जिसमें हदायत रखी हुई है। इंसानों को, सब इंसानों को इस एतबार से बिल्कुल यकसा रखा गया है, इसमें कोई इंसान दूसरे से मुख्तलिफ नहीं है। ज़हानत में मुख्तलिफ हो सकते हैं, शक्ल सूरत में मुख्तलिफ हो सकते हैं, माल दौलत में मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन दीन को कबूल करना, खुदा को राज़ी करना, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिसमें कोई इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ नहीं है। सारे इंसान दीन को पूरी तरह समझ सकते हैं, हक़ को अच्छी तरह सबके साथ इंसाफ किया गया बराबर। हाँ, सब इंसाफ किया गया, हक़ को पहचान सकते हैं, उस पर अमल कर सकते हैं, इसमें कोई कमी इंसानों में नहीं रखी गई। अब सवाल ये है कि जो
ہدایت کی توفیق ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ کیا کوئی انسان حق کو قبول کرنے کے ذہن کے ساتھ کھڑا ہے؟ اس نے اپنے آپ کو کسی مفاد کا شکار تو نہیں کیا ہوا، اس نے اپنے آپ کو کسی تعصب کا شکار تو نہیں کیا ہوا، اس نے کوئی فلسفے بنا کے تو اپنے آپ کو خراب نہیں کر لیا، اور اب وہ اس پر اس طرح جم گیا ہے کہ اس نے اس کو اپنے انا اور وقار کا مسئلہ بنا لیا یعنی ہے۔ توفیق کا مطلب ہے کہ جو صلاحیت مجھے دی گئی ہے اس کو استعمال کرنا، اس کو استعمال کرنا اور اس کو زندہ اور بیدار رکھنا، اور صحیح طریقے پہ استعمال کرنا، صحیح طریقے اس کے الگ الگ مطلب نہیں نکالنا۔ ہاں، اور اس کو جو دیکھیں، دنیا جو ہے نا وہ بہت خوبصورت ہے، بڑی پرکشش ہے، پھر انسان کے تعلقات ہیں، پھر انسان کا سماج ہے، پھر انسان کا کلچر اور اس کا رواج اور رسمیں ہیں، پھر اٹریکشنز اور ڈسٹریکشنز ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ انسانی جو فطرت ہے اس کی جو فلاورنگ ہے اس کو نقصان پہنچاتی ہیں، یا اس کو مرجھا دیتی ہیں، اس کو فعال یا زندہ اور بیدار نہیں رہنے دیتی۔ مطلب ہے طالب صاحب کہ وہ سلاتی رہتی ہیں، مار نہیں سکتی۔ آپ جب چاہو دیکھیں نا، اگر ہم کہتا ہے اللہ پاک کے مغفرت کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے، تو اس کا یہی مطلب ہوا نا کہ آپ جب چاہے واپس آ سکتے ہیں۔ آپ کی فطرت جو ہے وہ مرتی نہیں ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی اب میرے پہ تو اثر ہی نہیں ہونا، اب مجھے تو سمجھ ہی نہیں آنی۔ اس کا مطلب ہے کہ ایسا کوئی نظریہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں دیکھیں، اس میں ذرا تفصیل ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ انسانوں کو جو صلاحیت دی گئی ہے اگر وہ اس کو زندہ رکھیں، بیدار رکھیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دیتے ہیں کہ وہ آگے بڑھے گا۔ لیکن اگر کسی نے دنیا کے مفاد کی خاطر، اپنے قوم کے تعصب میں، اپنے نقطہ نظر کے تعصب میں یہ فیصلہ کر لیا جانتے بوجھتے کہ حق تو وہ ہے جو مجھے بتایا جا رہا ہے، لیکن میں اس کو مان نہیں سکتا کیونکہ یہ میری قوم کے نظریے کے خلاف ہے، میرے مفاد کے خلاف ہے، میرے کلچر کے خلاف ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک وقت آتا ہے کہ جب قرآن مجید سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں۔ یہ وہ خطرناک جگہ ہے جس کے بعد حق پھر حق نظر آنا بند ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ کا دل بھی چاہ رہا ہے کہ آپ روزہ رکھیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں جی گھر میں کوئی بھی روزہ نہیں رکھ رہا، 10 بجے بھی چائے چل رہی ہے، شام کو بھی سارے انجوائے کر رہے ہیں، تو پھر یہ اثر ہوتا ہے کہ میں کہتا ہوں میں بھی روزہ نہ رکھوں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مجھے اگر اگلے رمضان یہ عقل آ جائے کہ بھئی یہ جو کر رہے ہیں ان کا فیل ہے اور جو میں کر رہا ہوں میرا فیل ہے، تو توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ آپ کس رخ پر کھڑے ہیں، آپ کا رخ کیا ہے۔ اگر آپ کا رخ حق کی طرف ہے، ہدایت کی طرف ہے، تو پھر رکاوٹیں دور ہوتی چلی جائیں گی، آپ کو ہدایت ملتی چلی جائے گی۔ اور اگر آپ کا رخ حق کی طرف نہیں ہے، آپ کا رخ مفادات کی طرف ہے، آپ کا رخ اپنی انا کی طرف ہے، آپ کا رخ آپ کی قوم کے تعصب کی طرف ہے، تو پھر ظاہر ہے یہ چیزیں اگر بڑھتی چلی جائیں گی تو ایک وقت آئے گا کہ جب آپ کے لیے ہدایت کا دروازہ حقیقتاً بند ہو جائے گا۔ اب آپ کی فطرت جو آپ کی اصل صلاحیت ہے وہ بھی آپ کی مدد کرنے کو نہیں آ سکے گی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسے سمجھو کہ جیسے آنکھوں پر پردہ پڑ گیا ہے، کانوں پر ڈھکن لگ گیا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ بھی نا امید ہو گیا، دل بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ یہ سزا پھر انسانوں کو دی جاتی ہے، لیکن یہ سزا اس وقت آتی ہے جب انسان حق کو پہچاننے کے بعد جانتے بوجھتے مفادات کی خاطر یا تعصبات کی خاطر حق کو قبول کرنے کا انکار کرتے ہیں۔ اس سے پہلے ہدایت کے لیے دروازے کھلے ہیں۔ ہماری کانورسیشن کا سلسلہ ابھی جاری ہے اور یہاں پہ لیکن وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ جی ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔